बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। आज हम फर्स्ट ईयर उर्दू का एक इंतहाई अहम सवाल, तलख़ीस निगारी, जो उर्दू के पेपर में सवाल नंबर 8 के तौर पर बोर्ड इम्तिहानात में आता है। ये बड़ा इंतहाई अहम सवाल है, तलख़ीस निगारी। ये एक ही सवाल होता है, 10 नंबर का आता है, और 10 नंबर के इस सवाल में हमने एक पैराग्राफ दिया हुआ होता है, उसकी हमने तलख़ीस करनी होती है। तलख़ीस कैसे की जाती है, तलख़ीस करने के क्या उसूल व ज़वाबित होते हैं, तलख़ीस किसको कहते हैं, इसको किस अंदाज में लिखना चाहिए ताकि हमारे नंबर पूरे 10 के 10 आ सकें। याद रखिएगा, ये बड़ा अहम सवाल है। अगर इसकी तमाम उसूल व ज़वाबित को समझ लिया जाए और अच्छे तरीके से इसको हल कर लिया जाए तो 10 में से 10 नंबर हासिल किए जा सकते हैं। आइए बढ़ते हैं कि तलख़ीस नगारी के इस सवाल में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं और उसका तरीक़ाकार क्या होता है। सबसे पहले ये ज़हन में रखिएगा कि आपको सवाल नंबर 8 में एक पैराग्राफ दिया जाएगा, तो उस दिए गए पैराग्राफ को, उस दी गई इबारत को मुख्तसर करके लिखना, इसको तलख़ीस निगारी कहते हैं। अब कितना मुख्तसर करके लिखना, यानी दिया गया जो पैराग्राफ और जो इबारत होती है उसको 1/3 तक मुख्तसर करना, ये तलख़ीस निगारी कहलाती है। मसलन एक पैराग्राफ है, उसके 100 अल्फाज हैं, तो 100 अल्फाज का 1/3 बनेगा 33 अल्फाज, 33। तो आपको यानी 1/3 इबारत को करना, ये तलख़ीस निगारी कहलाता है। याद रखिएगा, तलख़ीस निगारी का अगला उसूल ये है कि तलख़ीस निगारी इस अंदाज में की जाए कि जितनी बातें पैराग्राफ में बयान हुई हैं उन सारी बातों को मुख्तसर करके लिखना ये ज़रूरी होता है। यानी अब यूँ समझ लीजिए कि तलख़ीस करते वक्त असल इबारत के तमाम नुकात का इहाता करना ज़रूरी होता है। यानी जो इबारत है, उस इबारत में जितनी भी बातें हुई हैं उन सारी बातों को मुकम्मल लिखना ज़रूरी होता है। यानी आप यूँ समझिए कि और आसान लफ्ज़ों में अगर मैं समझाऊँ तो ये है कि बातें भी सारी लिखनी हैं जो पैराग्राफ में दी होती हैं, मगर सारी लिखनी भी नहीं होती। और इससे एक स्टेप आगे बढ़ता हूँ, और आसान ये है कि जिस तरीके से आप सबक उर्दू का लिखते हैं तो सबक का ख़ुलासा लिखना होता है। तो जब हम सबक का ख़ुलासा लिखते हैं तो हम क्या करते हैं, उसका तरीक़ाकार ये होता है कि आपने एक सबक के अंदर जितनी बातें की होती हैं उन सारी बातों को आपने 1/3, 1/3 करके लिखना होता है। तो ये वो जब आप सबक का ख़ुलासा लिखते हैं तो वो पूरे सबक का ख़ुलासा होता है 1/3। उसी तरह ये एक पैराग्राफ का ख़ुलासा होता है जो आपने 1/3 लिखना ज़रूरी होता है। अब इसमें जैसे हम सबक के ख़ुलासे में अपनी तरफ से कोई मवाद ऐड नहीं कर सकते, बिल्कुल उसी तरह हम जो पैराग्राफ दिया होता है, जब हम उसकी तलख़ीस करते हैं, उसको हम 1/3 करते हैं, तो उसमें हम उसी दिए गए मवाद को हम थोड़ा कर रहे होते हैं। हम ये नहीं करते कि उसके अंदर हम अपनी तरफ से कोई ऐड कर सकें। लिहाजा तलख़ीस के दौरान गैर ज़रूरी मवाद से बिल्कुल गुरेज करना ज़रूरी होता है। फिर जब आप ये तलख़ीस कर लेते हैं, यानी दी गई इबारत को
इस अंदाज में लिख लेते हैं कि वो एक तिहाई हो जाए, मुख्तसर हो जाए, बात भी सारी हो और उसके अंदर कोई चीज़ ऐड भी ना की जाए और उसमें से कोई चीज़ रहे भी ना। तो ये एक बड़ा टेक्निकली इसको लेकर चलना होता है। मैं आगे मिसाल दूंगा आपको तो बात मज़ीद क्लियर हो जाएगी कि आपने एक तिहाई करना होता है इबारत को। जब आप ये कर लेते हैं तो तलखीस कर लेने के बाद, इबारत को एक तिहाई कर लेने के बाद, दी गई इबारत को छोटा कर लेने के बाद आप उसका एक मौजू उन्वान भी देते हैं। इसका भी बाकायदा एक नंबर होता है और वो क्या है कि आपने जब आप इबारत कर लेंगे, तलखीस कर लेंगे, तो उसके बाद आप हेडिंग देंगे मौजू उन्वान। तो जो भी पैराग्राफ आया हुआ है, वक्त की पाबंदी से मुताल्लिक है, नज़्म व ज़ब्त से मुताल्लिक है, अमन पसंदी से मुताल्लिक है, इल्म से मुताल्लिक है, अलगरज किसी भी टॉपिक से मुताल्लिक आपको कोई भी पैराग्राफ आया हुआ है तो आपने उसका उन्वान लिखना है कि इसका ये, मेरे नज़दीक इसका ये उन्वान बनता है। फिर सिर्फ यही नहीं, उसके बाद आपने दो मुतबादल उन्वानात भी देने होते हैं। यानी एक हेडिंग आप तलखीस कर लेने के बाद, पैराग्राफ की तलखीस कर लेने के बाद आप एक हेडिंग तो देंगे मौजू उन्वान और उसके बाद आपने मज़ीद हेडिंग देनी है मुतबादल उन्वानात। यानी एक था प्रॉपर के लिए, एक तो ये उन्वान है, इसके अलावा इस पैराग्राफ के ये उन्वानात भी हो सकते हैं। तो जब आप ये करेंगे तो इसको हम मुतबादल उन्वान का नाम देते हैं। ये तलखीस का पूरा सवाल आपने एक सफ़ा के अंदर मुकम्मल करना होता है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अब जब ये बात हम समझ गए तो अब मैं आपके सामने पूरा वो खाका रखता हूँ जिससे आपको समझ आ जाएगी कि तलखीस का सवाल किस तरीके से हल किया जाता है। पहले खाका देता हूँ, उसके बाद फिर तीसरे मरहले में मैं आपको प्रॉपर एक पैराग्राफ की तलखीस करके भी दिखाऊंगा। अब देखिए, जब आपको तलखीस निगारी का सवाल आ जाए तो आपने क्या करना है, पहले तो हेडिंग देनी है सवाल नंबर 8, ये क्वेश्चन नंबर 8 होता है। सवाल नंबर 8 की हेडिंग दे दी, फिर आपने अगली हेडिंग दे दी मार्कर के साथ 605 के साथ तलखीस निगारी। उसके बाद ये दो, यानी एक तो ये भी ज़हन में रखिएगा, तलखीस निगारी का सवाल आपने नए सफ़े से शुरू करना है, बल्कि हर सवाल जो भी उर्दू में आप अटैम्प्ट करने लगे हैं, खा वो उर्दू हो, पाक स्टडीज़ हो, इस्लामियात हो या कोई और सब्जेक्ट हो, हमेशा कोशिश ये करनी चाहिए कि नया सवाल नए पेज से शुरू किया जाए। ये प्रेजेंटेशन की बहुत बड़ी अलामत होती है। तो खैर, बात हम आगे लेकर बढ़ते हैं। वो ये है बेटे कि जब आपने सवाल नंबर 8 की हेडिंग दे दी, उसके बाद आपने अगली हेडिंग दे दी तलखीस निगारी। ये कर लेने के बाद आपने एक लाइन छोड़ देनी है। ये पूरा तरीक़ाकार नोट कर लीजिए, लिख लीजिए इसको अपने रजिस्टर पर और इसी तरीके से लिखिए। नए पेज से शुरू करें, सवाल नंबर 8 की हेडिंग दें, फिर अगली हेडिंग मार्कर के साथ तलखीस निगारी, उसके बाद एक लाइन छोड़ दें। उसके बाद आपने अगली हेडिंग देनी है इबारत के अल्फाज की कुल तादाद। यानी जो भी आपको क्वेश्चन पेपर में पैराग्राफ आया है, आपने उसके अल्फाज गिन लेने हैं। गिन, बिलफर्ज उसके अल्फाज थे 150, तो आपने गिन के लिख देने हैं 150। 150 अल्फाज हैं, जितने भी हों, 100 हों, 120 हों, 105 हों, जितने भी उसके अल्फाज हैं उनका अदद आपने हेडिंग दे के लिख देना। उसके बाद आपने अगली हेडिंग देनी है तलखीस के लिए दस्तयाब अल्फाज, कि मैं ये टोटल इतने हैं तो इसके एक तिहाई 1/3 इतने बनते हैं, तो वो आपने लिखने हैं, तो वो लिखे जाएंगे 50 है। उसके बाद फिर आपने एक लाइन खाली छोड़ देनी है। तो अब ये पहली 6 लाइनों का ये सिलसिला हो गया। पहली लाइन में सवाल नंबर 8, दूसरी में तलखीस निगारी, तीसरी को खाली छोड़ दिया, चौथी में कुल अल्फाज, पांचवी में उसका एक तिहाई जितने बनते हैं वो लिखने, और उसके बाद आपने लाइन खाली छोड़ देनी। उसके बाद आपने अगली हेडिंग देनी है रफ अमल बराए तलखीस निगारी। ये आपने अगली हेडिंग देनी है। याद रखिएगा, तलखीस के कई और तरीके भी आपने देखे होंगे, मगर वो तरीका प्रॉपर नहीं है।
یعنی اس میں یہ ہوتا ہے کہ جی عام سادہ بتا دیا جاتا ہے کہ جی بس صرف آپ سوال نمبر 8 لکھیں، تلخیص نگاری لکھیں اور تلخیص کر دیں، اور اس کے بعد یہ طریقہ پراپر نہیں ہے۔ وہ بچے جو مارکس لینا چاہتے ہیں، بورڈ میں پوزیشن لینا چاہتے ہیں، اردو میں مارکس اپنا اچھے امپریشن کے ذریعے زیادہ گین کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ طریقہ کار انتہائی اہم ہے۔ لہٰذا آپ نے کیا کرنا ہے، ہیڈنگ دے دینی ہے رفع عمل برائے تلخیص نگاری۔ یہ ہیڈنگ دے لینے کے بعد آپ نے اگلی ہیڈنگ دینی ہے پیج کے درمیان میں عبارت کے مرکزی نکات۔ عبارت کے مرکزی نکات، اس میں آپ نے پورے پیراگراف کا مرکزی خیال لکھنا ہے۔ یہ میں آپ کو آگے چل کے پورا اس کا پریکٹیکل بتاتا ہوں، ابھی صرف آپ پوائنٹ نوٹ کرتے جائیں کہ اس کا خاکہ یہ ہوگا۔ عبارت کے مرکزی نکات یہ کیسے لکھنے ہیں، کیا چیز اس کے اندر لکھنی ہے، میں ابھی بتاتا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے اگلی ہیڈنگ دینی ہے تلخیص شدہ عبارت۔ وہ جو عبارت آپ کو آئی ہوئی ہے، یہاں آ کے آپ نے اس ہیڈنگ میں آپ نے اس کا 1/3 لکھنا ہے۔ جب آپ یہ لکھ لیں گے تو اس کے بعد آپ نے عبارت کا موضوع عنوان دینا ہے کہ جی میرے نزدیک اس عبارت کا یہ عنوان بنتا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے 2 متبادل عنوانات بھی دینے ہیں۔ تو اس طریقے سے ان ہیڈنگز کے ساتھ آپ کا یہ تلخیص نگاری کا سوال مکمل ہوگا۔ اب آگے بڑھتے ہیں، اور یہاں پر آگے بڑھ کر میں پورا ایک پیراگراف ایسا ہے جس کی میں آپ کو تلخیص نگاری پوری کر کے دیتا ہوں، جس سے مزید بات کلیئر ہو جائے گی۔ مثلا یہ ایک پیراگراف ہے، انسان کی قومی ترقی کی نسبت ہم لوگوں کا یہ خیال ہے کہ کوئی خضر ملے، گورنمنٹ فیاض ہو اور ہمارے سب کام کر دے۔ اس کے معنی یہ ہے کہ ہر چیز ہمارے لیے کی جائے اور ہم خود نہ کریں۔ یہ ایسا مسئلہ ہے کہ اگر اس کو ہادی اور رہنما بنایا جاوے تو تمام قوم کی دلی آزادی کو برباد کر دے اور آدمیوں کو انسان پرست بنا دے۔ اب یہ یعنی آپ کے سامنے پورا ایک پیراگراف ہے جو آپ کے سامنے موجود ہے۔ حقیقت میں ایسا ہونا قوت کی پرستش اور اس کے نتائج انسان کو ایسا حقیر بنا دیتے ہیں جیسے کہ صرف دولت کی پرستش سے انسان حقیر و ذلیل ہو جاتا ہے۔ اب عزیز طلبہ و طالبات، یہ ایک پیراگراف آیا ہوا ہے، اسی طریقے کے کئی پیراگراف آپ کو آئیں گے۔ آپ نے اس پیراگراف کو پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے پیج کے درمیان میں ہیڈنگ دے دی سوال نمبر 8، اگلی ہیڈنگ دے دی تلخیص نگاری۔ اس کے بعد آپ نے اگلی لائن خالی چھوڑ دی، جیسے میں نے ذکر کیا تھا کہ آپ نے اگلی لائن خالی چھوڑ دینی۔ اب جب آپ نے یہ لائن خالی چھوڑ دی اور تو اس کے بعد آپ نے اگلا جو کام کرنا ہے وہ یہ کہ آپ نے اس عبارت کے ٹوٹل الفاظ گننے ہیں۔ اب میں نے الفاظ گنے تو یہ ٹوٹل الفاظ ہیں 108۔ اب 108 الفاظ ہیں، تو پہلی ہیڈنگ بنی سوال نمبر 8 تلخیص نگاری، لائن خالی چھوڑ دی۔ اس کے بعد عبارت کے کل الفاظ کتنے ہیں؟ 108۔ اب 108 کا اگر 1/3 کیا جائے تو تلخیص شدہ الفاظ یہ بنیں گے 38۔ اس کے بعد آپ نے پھر ایک لائن خالی چھوڑ دینی، جیسے میں نے آپ کو ذکر کیا تھا کہ آپ پھر ایک لائن جو ہے وہ خالی چھوڑ دیں گے۔ اب یہ اپنے سامنے اسی طریقے سے اپنے رجسٹر پر بناتے جائیے، لکھتے جائیے۔ اگر لکھتے جائیں گے تو پھر آپ کو یہ کبھی بھولے گا نہیں، صرف سننے سے بات یاد نہیں رہے گی۔ اس کے بعد آپ نے رفع عمل برائے تلخیص نگاری، یہ آپ نے اگلی ہیڈنگ دے دی۔ اب اس میں آپ نے عبارت کے مرکزی نکات لکھنے ہیں۔ عبارت کے مرکزی کہ بھئی مرکزی مین پوائنٹ اس عبارت میں کیا بیان ہوئے ہیں، اہم بات کون سی بیان ہوئی ہے۔ تو اگر ہم اس اوپر دی گئی عبارت کو پڑھتے ہیں، یہ جو آپ کے سامنے ہے اسکرین پر، اس عبارت کو ہم پڑھتے ہیں تو اس عبارت میں جو مرکزی نکات بنتے ہیں وہ بنتے ہیں قومی ترقی کے لیے بنیادی رہنما اصول۔ ایک تو یہ بات بتائی گئی ہے، اور ایک یہ بتایا گیا کہ اگر اپنی صلاحیتوں کی بجائے دوسروں پر انحصار کیا جائے تو اس کے نقصانات کیا ہوتے ہیں۔ یعنی اگر آپ دیکھیے یہ عبارت ہے تو وہ کہتے ہیں کہ قومی ترقی کی نسبت ہمارا خیال یہ ہے کہ کوئی خضر ملے، گورنمنٹ فیاض ہو،
ہمارے سب کام کر دے. ایک تو یہ بات ہے. اور اگر ایسا کر لیا جائے تو پھر آگے سارے پیراگراف میں اس کے نقصانات بیان ہوئے. تو جو بھی آپ کو پیراگراف آئے گا نا، یہ بات ذہن میں رکھیں، جو بھی پیراگراف آئے گا، ہر ایک پیراگراف کے اندر 2 3 بس، اس سے زیادہ نہیں، 1 2 یا 3 یہ مرکزی مین بات ہوئی ہوتی ہے، مین پوائنٹ ذکر کیے ہوئے ہوتے ہیں، اہم نکات ذکر کیے ہوئے ہوتے ہیں. لہٰذا عزیز طلبہ و طالبات، آپ نے بھی اسی طریقے سے ان نکات کو یہاں پر لکھنا ہے. جب آپ یہ نکات لکھ لیں گے تو اس کے بعد آپ نے اگلی ہیڈنگ دینی ہے تلخیص شدہ عبارت. اب جو عبارت اوپر دی گئی ہے اس کو آپ نے 1/3 کرنا ہے، اور 1/3 اس انداز میں کرنا ہے کہ بات بھی پوری کرنی ہے اور پوری کرنی بھی نہیں ہے. پوری کرنی کا مطلب ہے کہ پورا پیراگراف اٹھا کے نہیں لکھ دینا، بلکہ اس میں جو الفاظ ریپیٹ ہوئے ہیں، جو بات تفصیل کے ساتھ بیان ہوئی ہے، اسی بات کو آپ نے چھوٹا کر کے لکھ دینا ہے. اس کے لیے بہترین طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ اس دیے گئے پیراگراف کو بار بار پڑھیں، کم از کم 3 مرتبہ اس پیراگراف کو پڑھیں. اس سے آپ کو پڑھنے سے اندازہ ہوگا کہ اس میں اصل بات کیا بیان ہوئی ہے. اور جب آپ یہ عبارت کے مرکزی نکات لکھ لیتے ہیں نا کہ اس کے اندر پہلی یہ بات ہے، ایک یہ بات ہے، ایک یہ بات ہے، جب آپ وہ مرکزی نکات نکال لیتے ہیں نا تو آپ کے لیے تلخیص کرنا انتہائی آسان ہو جاتا ہے. لہٰذا یہ مرکزی نکات ضرور نکالیں، اور نکالنے کے بعد آپ پھر ہیڈنگ دیں تلخیص شدہ عبارت. اب جو اوپر پیراگراف دیا گیا ہے اس کو جب ہم تلخیص اس کی کرتے ہیں اور اس 108 الفاظ کو 38 الفاظ ہیں، 38 جو 38 الفاظ ہیں، اس کے اندر جب ہم اس کو کنورٹ کرتے ہیں تو ہم کیا کریں گے؟ اس کی عبارت کیا بنے گی؟ قومی ترقی کی نسبت عام خیال ہے کہ کوئی رہنمائی کرے یا گورنمنٹ فیاض ہو، یعنی دوسروں پر انحصار ہو. یہ اصول بربادی کا سبب ہے، قوت کی پرستش ہے، جو انسانی ذلت کا باعث ہے. اب آپ دیکھیے اوپر دی گئی عبارت میں بھی یہی بات کی گئی تھی، اس میں سے اضافی چیزیں نکال دی گئیں اور اس ساری بات کو ہم نے 1/3 انداز میں یوں بیان کر دیا کہ قومی ترقی کی نسبت عام خیال ہے کہ کوئی رہنمائی کرے، گورنمنٹ فیاض ہو یعنی دوسروں پر انحصار ہو. یہ اصول بربادی کا سبب ہے اور قوت کی پرستش ہے، جو انسانی ذلت کا باعث ہے. اب جب آپ نے یہ عبارت کی تلخیص یوں کر لی 1/3، تو اس کے بعد اگلا جو اہم کام ہوتا ہے وہ ہے عبارت کا موضوع عنوان. تو اگر ہم اس پیراگراف کا ایک موضوع عنوان بنائیں تو پہلا موضوع یہ بن سکتا ہے کہ اس کے اندر قومی ترقی کا اصول سمجھایا گیا ہے کہ اگر ہم دوسروں پر انحصار کریں تو ہم کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے، اور اگر اپنا جہان خود آباد کریں، خود محنت کریں، ڈیڈیکیشن کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، لگن کے ساتھ، اپنے کام کے ساتھ کام رکھیں، ادھر ادھر خیال نہ کریں، کسی پر تنقید نہ کریں، کریٹیسائز نہ کریں، کسی کی برائی بیان نہ کریں، اور اپنے کام سے کام رکھیں، تو اللہ تعالیٰ پھر آپ کو کامیابی دیتا ہے. تو یہ کہا کہ قومی ترقی کی نسبت عام خیال. اب اس پورے پیراگراف کے اندر قومی ترقی کا اصول سکھایا گیا ہے کہ اگر آپ دوسروں پر انحصار کرتے ہیں آپ ترقی نہیں کریں گے، اور اگر آپ ادھر ادھر کیا ہو رہا ہے ان ساری چیزوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے، سائیڈ پہ رکھتے ہوئے، اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو صلاحیتیں دی ہیں اس پر اگر آپ عمل پیرا ہوتے ہیں تو اللہ آپ کو کامیابی دیتا ہے. تو یہ کہا کہ قومی ترقی کا اصول اس میں سکھایا گیا. اور دوسرا جو اگلی بات اس کے اندر سکھائی گئی، اب جب یہ تو ہو گیا موضوع عنوان، پراپر تو یہ تھا کہ عبارت کا موضوع عنوان آ گیا قومی ترقی کا اصول. تو اگر اس کے ہم متبادل عنوانات بنائیں، آخری ہیڈنگ یہ ہوگی متبادل عنوانات. تو ایک یہ بن سکتی ہے دوسروں پر انحصار کے نقصانات، ایک یہ بن سکتی ہے انسانی ذلت کے اسباب، ایک یہ ہے ایک یہ بھی بن سکتا ہے قومی زوال کے اسباب، قومی زوال کے اصول، یعنی اس طریقے کے کئی عنوانات بن سکتے ہیں. تو عزیز طلبہ و طالبات، آپ نے تلخیص کرتے وقت ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے. سب سے پہلے آپ نے 1/3 کرنا ہے، نئے پیج سے شروع کرنا ہے.
आपने फिर तलखीस निगारी की हेडिंग देनी है, फिर लाइन छोड़ देनी है, फिर हेडिंग देनी है इबारत के कुल अल्फाज, फिर तलखीस शुदा अल्फाज कितने चाहिए उनका आदद लिखना है, फिर लाइन छोड़ देनी है, फिर रफ़ अमल बराए तलखीस निगारी, उस रफ़ अमल में आपने इबारत के मरकज़ी नुकात लिखने हैं कि इसके अंदर मेन ये बातें बयान हुई हैं। वो पूरे पैराग्राफ में एक या दो या मैक्सिमम 3 होती हैं, क्योंकि छोटे छोटे पैराग्राफ आते हैं, ज़्यादा बड़े नहीं आते। लिहाजा उसके बाद आपने तलखीस शुदा इबारत की हेडिंग देनी है, और जो इबारत आपको दी हुई है उसको आपने 1/3 करके इस अंदाज में लिख देना है कि सारी बात भी हो जाए और उसके अंदर कोई इजाफी बात शामिल भी ना हो, और दी गई इबारत को 1/3 करके लिख दिया जाए। तो और उसके बाद आपने इबारत का मौजू उन्वान देना है 1, और कम अज़ कम 2 आपने मुतबादल उन्वानात देने हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले लेक्चर में। तब तक के लिए अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।